बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेजबान डॉक्टर मुकद्दस बनीन। पाकिस्तान में बढ़ता हुआ जात पात का निज़ाम और उस निज़ाम के तहत चलने वाले लोग, आज इस टॉपिक पे डिस्कस करने के लिए हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो बानी और चेयरमैन हैं पाकिस्तान तहरीक मसावात पार्टी के। एक तो सियासत को वो ऑनवर्ड लेके चल रहे हैं और साथ ही साथ अगर हम बात करें जात पात की, बड़ा अहम मौजू उन्होंने चूज किया है जिसके ऊपर वो एज ए मुसन्नफ लिख रहे हैं, एज ए राइटर वो लिख रहे हैं। और मैं समझती हूँ कि इतनी क्लियरली उन्होंने इतनी क्लैरिटी के साथ जो है इसको प्रॉपर तरीके से विजिट किया है, लिखा है, इस पर ऑब्जर्वेशन किया है। उनकी असेसमेंट इतनी पॉजिटिव है कि अगर इस असेसमेंट की बात करें तो पिछले 50,000 ईयर्स की पुरानी हिस्ट्री, कौन सी जात कहां से स्टार्ट हुई, किस तरह से ये बने, ये जो बहुत बहुत बड़े बड़े लोग बने फिरते हैं, आइए उनके सामने थोड़े से हकाइक से जो है वो पर्दा उठाते हैं। कुछ ऐसी हिस्ट्रीज भी हमारे सामने आई हैं जिन हिस्ट्रीज की वजह से हमें पता चला है कि हमारे अबाउजदाद आज से 40-50 हजार साल पहले क्या करते थे और उनके करने की वजह से उनको कौन कौन से नाम दिए गए। लेकिन इस पर बात करने के लिए ऑब्वियसली सबसे पहली प्रायोरिटी जो है वो चौधरी इकबाल चौहान साहब हैं, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और जिला गुजरात के विलेज बरनाली से बिलोंग करते हैं और एक पार्टी को ऑनवर्ड एज ए पॉलिटिकल लीडर लेकर चल रहे हैं। आइए उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। आप लोगों को क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत, अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है। सबसे पहली बात चौधरी साहब, हमारी लाइफ में, किसी भी इंसान की लाइफ में जात पात की क्या अहमियत है? इस मौजू को, इस सफे को, के लिए आपने 2000 सफे लिखे हैं। कैसे आपको ये ख्याल आया, कैसे आपने चूज किया कि जात पात का ही टॉपिक होना चाहिए, मौजू इस तरह का होना चाहिए? रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम नाज़रीन को। जो ही बाहर से दौलत की फरावानी आई, पिछले 50 साल से आई है, लेकिन उसी फरावानी में यहाँ मुतकब्बराना नामों और झूठी चुदराट का एक तूफान सामने आया, जिससे हर बरादरी एक दूसरे को धमकी देने और खौफ व हरास फैलाने का एक मैदान जंग लगा हुआ है और हर बरादरी दूसरी से बर्तरी जताने की फिक्र में है। एक बरादरी कहती है कि वो अपना ताल्लुक किसी सहाबी से मंसूब करती है, दूसरी बरादरी किसी बादशाह से अपना ताल्लुक मंसूब करती है और तीसरी बरादरी अपना ताल्लुक और वजूद फ्रांस और जर्मनी में साबित करती है। और एक बरादरी का फर्क तो इन सब से भी बढ़ गया। उसने कहा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम गुजर थे। अगर हजरत आदम अलैहिस्सलाम गुजर थे तो बाकी नाई मोची और कमियार किसी और बाबा आदम की औलाद थे। तो इस तरह का बर्तरियों का, तिबकाती बर्तरियों को उछालना, एक दूसरे से बढ़ना, ये तकब्बर और ये घमंड, ये सब एक शैतानी खेल है। तो पाकिस्तान तहरीक मसावात इस मुकद्दस महीने में, माह रमजान के इस मुकद्दस महीने में, इस सब फितने, जात पात के फितने, नासूर, झूठ और लूटमार तबाहकारी को खत्म करने और आवाम को असल हकाइक बताने, इज्तिमाई शऊर को बेदार करके खुशहाली, अमन इंसाफ, बराबरी और अमन सुकून को वापस लाएगी। बिल्कुल सही। अच्छा, ये जात पात, इसके वैसी अहमियत, जरूरत और क्या मकासद थे इसके कि जिसका आपने स्पेशल मौजू चुना है? बात यह है कि मकासद थे कुछ यूं कि ये तो मामला चला था पहचान से, बिल्कुल, और पहचान से चलते चलते ये जुल्म सितम, इस्तेसाल, भूख, लूटमार और खौफ व हरास में बदल गया। तो हम इसको वहां ले जाना चाहते हैं जहां हमारे आका और हमारा रब्बे जुल जलाल जहां चाहते हैं, उनकी जो हिकमत है उसकी तरफ हम मुआशरे को ले जाते हैं और हम अपनी रियासत को उस तरफ ले जाते हैं जहां रब्बे खुदा की हिकमत है। बेशक, बड़ी बात आपने की है। अच्छा, जिस तरह से कौमियत और पेशे में देखा जाए तो एक बड़ा खुला सा इत्तेजाद है, इसमें क्या फर्क है?
اور कैसे फर्क मापा जाता है कि एक कौमियत और पेशे में क्या देखो जो जो है पेशा, इसकी उम्र अगर सैकड़ों साल है तो कौमियत की उम्र हजारों साल है। बिल्कुल इसकी मिसाल बिल्कुल इस तरह है जैसे कि बाप और बेटा, बाप आता है पहले, बेटा आता है बाद में। बिल्कुल बिल्कुल तो इसी तरह एक जिम्मेदार जिसकी कौमियत खटाना है, वो जिम्मेदार से दर्जियों का, मोचियों का, लोहारों का काम सीखता है, लेकिन फिर भी उसकी कौमियत जो है ना वो खटाना रहती है। इसी तरह एक मोची या जुलाहा, वो मोची से दर्जियों का, दर्जियों से लोहारों का, लोहारों से सोनारों का काम शुरू करता है, तो फिर भी उस मोची की कौमियत तो वही रहेगी। अगर उसकी मोची की कौमियत गोंदर है, उसकी लगारी है, उसकी खटाना है, तो उसकी वही रहेगी। बिल्कुल सही। मतलब इसमें कौमियत जो है, कौमियत और पेशा जो है वो उस पर हावी नहीं होता। पेशा अलग चीज है, कौमियत अलग चीज है, लेकिन हमने कौमियत और पेशे को एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर पेश कर दिया है। बिल्कुल ये सही है। सही। अगर बैनुल अक़वामी सतह पर देखा जाए तो कौमियत और पेशे में क्या फर्क है? क्या बैनुल अक़वामी सतह पर भी इसी तरह से लागू की जाती है कौमियत या पेशे को मला दिया जाता है जैसे हमारे मुल्क में किया जाता है? तमाम तरक्की याफ्ता ममालिक में जब वहां पर जमीन जो है वो बड़े बेटे को मिलती है, 4 बेटों में एक को जमीन मिलेगी, बाकी तीनों को लोहारों, मोचियों, नाइयों, दर्जियों काम करना पड़ेगा। लेकिन उनकी कौमियत अगर चारों की कौमियत समेत है तो मुख्तलिफ पेशों के बावजूद उनकी कौमियत समेत रहेगी। और यही मसला पाकिस्तान में है कि पाकिस्तान में अगर एक चौहान के 4 बेटे थे माजी में, अगर हम माजी में जाएं, चौहान के 4 बेटे थे, 4 बेटों में एक ने नाइयों का, एक ने दर्जियों का, एक ने मोचियों का, एक ने जुलाइयों का काम शुरू कर दिया, तो काम के अलावा उन चारों की कौमियत जो है, अगर गोंदर है तो गोंदर रहेगी, अगर लगारी है तो लगारी रहेगी, अगर एक ने काम मोचियों का शुरू कर दिया है उसकी वो रहेगी। एक जमींदारी पर स्केल बरकरार रहा तो उसकी जो कौमियत अब जमींदार नहीं होगी, उसकी भी कौमियत वो रहेगी। अगर चारों की गोंदर है तो गोंदर रहेगी। बिल्कुल सही। मतलब एक ही कास्ट से रिलेटेड वो रहेंगे। अच्छा, हमारे कल्चर में कहाँ से कौमियत और पेशे को समझने का, पिंडवाना समझ लें या पुराना जो एक नजरिया या बिगाड़ पैदा हुआ? देखो, जब अंग्रेज यहाँ हिंदुस्तान पर काबूज हुआ, इंडिया सोने की चिड़िया को लूटने के लिए उसने आवाम को तकसीम करो और हुकूमत करो के फलसफे से यहाँ सब लोग एक बरादरी थे, एक आवाम थे। उन्होंने इस एक बरादरी को काश्तकार और गैर काश्तकार में तकसीम किया। ये तकसीम पूरी दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान में है कि आवाम जो है उसको काश्तकार और गैर काश्तकार के तौर पर देखा जाता है। तो उसने यही नहीं किया, उसने फिर जो है वो काश्तकार को आला खून का दर्जा दिया। तो अंग्रेज से पहले, मुगलों के दौर से लेकर अंग्रेज से पहले, बल्कि पीछे हजारों साल से जो पेशा है वो खुशहाल हकमाना पोजीशन में और साहिबान इल्म हुनर था। जब अंग्रेज यहाँ आया तो उसने उसको साहिबान इल्म हुनर खुशहाल देखकर उसको खरीदना मुश्किल हो गया। बिल्कुल सही। तो जो दूसरे लोग थे वो बेनिस्बत पेशावरों के, हुनरमंदों के, वो गरीब थे, वो मजलूम थे। जैसे कि पीर बुल्ले शाह ने काश्तकारों की मजलूमियत के लिए 1800 में आवाज उठाई थी। तो जब वो आया, उन्होंने गरीब समझकार, मजलूम समझकार उनको खरीदा। उसने क्या किया कि जो खुशहाल थे उससे 7 पाबंदियां लाकर सब कुछ छीन लिया। बुल्ले शाह अंग्रेजों ने पेशावरों पर 7 पाबंदियां लगाकर सब कुछ छीन लिया। और जो जमीन फरोश थे, जो चाहते थे, उनको जागीरें, इनामात, अलकाबात, ओहदे सब कुछ दिए। तो उन्हीं में से एक पाबंदी जो ये थी कि तमाम पेशावर लोग जो उस दौर में खटाना, गोंदल, लाशारी, लगारी कहलाते थे, उनसे उनकी कौमियतें छीन ली। कौमियतें छीन कर उनको लफ्ज कमीन दिया। तो इस तरह जो है वो जब उसने इतना कुछ किया
تو ایک ظلم کا دور شروع ہوا, ایک استحصال کا, ایک چھینا جھپٹی کا دور شروع ہوا. اچھا جوسف, اسی طرح پھر کمپیریزن کیا جاتا ہے کہ یہ جو جیسے ہم بات ایک عام مطلب بات کر لیتے ہیں, کاسٹ میں سے کافی جو ہے جن کو کمین یعنی کمی برادری بھی کہا جاتا ہے, جیسے لائک مسلی ہو گئے, موچی ہو گئے, میراسی ہو گئے, اور بھی کافی کاسٹس ہیں. تو ہر کاسٹ کا جو ہے نا مطلب کیا کیا ڈفرینسز ہے. جیسے مسلی کی اگر کاسٹ لیں تو اگر ہسٹری دیکھیں تو جنگجو قوم کہا جاتا ہے. دیکھو بات یہ ہے, یہ تو ایک وہی جب انگریز نے ایک کو اعلیٰ خون اور دوسرے کو دوسرے درجے کی مخلوق دے دیا, مخلوق کہا, تو جس کو دوسرے درجے کی انگریز نے مخلوق کہا, انہوں نے اپنے آپ کو چھپانے کے لیے اپنے پیشے ظاہر نہیں کیے. اگر ایک مسلی دراوڑ قوم کا ہے تو اس نے دراوڑ قوم ظاہر نہیں کی, ورنہ وہ انگریزوں سے استحصال کا شکار ہوتا, کیوں انگریزوں نے اس کے دراوڑ ہونے پر پابندی لگا دی تھی. اسی طرح ایک نائی اگر چوہان قومیت کا تھا تو انگریزوں کے دور میں اس نے اپنے آپ کو چوہان کہلانا بند کر دیا, ورنہ وہ انگریزوں کے استحصال میں آتا تو وہ بالکل چھپ چھپا کر وہ اپنی زندگی گزار رہا تھا. لیکن اگر ہم ماضی میں دیکھیں تو ہر برادری جس کو آج کمی کہتے ہیں, کمزور کہتے ہیں, ہر برادری اپنے شاندار مستقبل میں تھی. اگر ایک کو انڈیویجول طور پہ کریں, فرض کیا مسلی برادری کو لے لیں, ہندوستان میں سب سے آنے والی جو برادری ہے, جو طبقہ ہے, جو قبیلہ ہے, وہ مسلی برادری ہے جو ہندوستان میں وارد ہوئی سب سے پہلے, اور سب سے پہلے وارد ہونے والی اور سب سے پہلے اسلام لانے والی برادری یہ تھی. اور یہ قومیت میں دراوڑ ہے, اور یہ سندھ میں داخل ہوئے. یہ اتنے دلیر تھے, اتنے جنگجو تھے کہ سندھ میں انہوں نے وہاں پہ موجود قبیلوں کو مار بگایا پہاڑوں پر, اور پھر سندھ پر انہوں نے حکمرانی کی. اور مسلم شیخ ان کو اس لیے کہتے ہیں کہ ہندوستان میں سب سے پہلا آنے والا قبیلہ یہ ہے جس نے اسلام قبول کیا, اس لحاظ سے ان کو مسلم شیخ کہتے ہیں. اور مسلی اس لحاظ سے کہ سمجھو ہندوستان میں پہلا داخل ہونے والا قبیلہ اور اسلام کے ممبر رسول بننے والے یہ پہلے لوگ تھے. اس لیے مسلح کے مالک یعنی زیادہ تر یہ مسجدوں کے امام بھی یہی تو پہلا وارد ہوا ہے نا. تو اسلام بھی اس طرح سمجھے کہ جیسے اسلام کے پیروکار یہ تھے. اگر اور دیکھیں اسلام کی ہسٹری میں جائیں تو پھر تو 3-4 قبیلے تھے. جیسے میں نے پہلے بھی آپ سے آف دی ریکارڈ بھی ذکر کیا کہ چند قبیلوں میں بڑا بنو ہاشم ہو گئے, بنو قریش ہو گئے, بنو امیہ ہو گئے, اور ہو گئے بنو اسد قبیلہ بھی تھا. کافی قبیلے تھے یوں تو, لیکن کچھ قابل ذکر جو ہیں وہ زیادہ تھے. کیا انہی قبیلوں کی آگے بلڈ لائن کیا چلی گئی؟ دیکھو جو کہ نا بنو امیہ یا بنی حوازن یا بنو قریش, ان کے قبیلے سے لوگ آئے ہیں. بالکل کچھ لوگ اپنے آپ کو حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی اولاد سے, ان کے بیٹوں سے, حضرت امام حسین سے منسوب کرتے ہیں. وہ اس سے زیادہ جو بات آپ پہلے فرمائی تھی ملک صاحبہ کہ یہ واقعی یہ جو جن کو گٹیا کہا جاتا تھا یہ گٹیا تھے نہیں تھے. اگر آپ میراسی فیملی کو لے لیں, یہ فیملی جو تھی ان کو دادا جی کہا جاتا تھا. ہم اپنے باپ کو باپ کہتے ہیں, لیکن ان کو باپ سے بڑھ کر مقام دادا جی کہا جاتا تھا. یہ روایت ابھی تک انڈیا میں اس کا وجود ہے. مطلب ہے کہ جو لوگ ہمارے فیصلے کرتے تھے سفید کپڑے پہن کر اپنے ڈیرے پر بیٹھتے تھے, ہمارا اندراج جن کے پاس ہوتا تھا, یہ مطلب اس وقت کی یہ ایک یونین کونسل کے چیئرمین تھے. ان کے پاس ہمارا ریکارڈ ہوتا تھا, ہمارے فیصلے کرتے تھے, ہماری شادیاں ہمارے بچوں کی شادیاں کرنے کے یہ ذمہ دار ہوتے تھے. بس یہ ہے کہ جب وہ اتنے آزاد ہوئے تو انہوں نے خود کو سست کر لیا. تو آہستہ آہستہ جب ایک آدمی سارا دن کار میں فارغ ہوتا ہے, کوئی کہتا ہے یار میں جا رہا ہوں تو میرا یہ کم کر دینا, یہ جا رہا ہوں یہ کم کر دینا, کرتے کرتے وہ اس حاکمانہ پوزیشن سے یہاں اب دوسرا ہے کمیار برادری. کمیار برادری جو ہے یہ جب ماضی میں 200 میل دور سے اناج لانا پڑتا تھا, گرم مسالے لانے پڑتے تھے, فروٹ لانا پڑتا تھا, کون لاتا تھا؟ اس وقت کوئی ٹرانسپورٹ نہیں تھی, کوئی ریل گاڑی نہیں تھی. یہ کمیار جو ہے یہ کھچروں پر جاتے تھے اور 2-3 راتیں کھچروں پر چلتے تھے. ان کے ساتھ میں چباڑیاں ہوتی تھی. اس وقت جو ہے وہ پلاؤں کا دور تھا,
लेकिन ये लोग दलेर थे, रातों को सफर करते थे, और अगर कोई बला आती है तो चमाड़ी मारी वो खून करके ऊपर चलेगी। ऐसी सी मसाले मैंने बिल्कुल हकीकी मैंने सुनी है। और देखो बात ये है कि ये लोग बिजनेसमैन थे, ये लोग बिजनेसमैन थे उस वक्त। तो उस माजी के दौर में अभी भी इंडिया में इसके वजूद है, कमियारों को जो है वो प्रजापत कहा जाता था। ये प्रजापत का मतलब है प्रजापत, प्रजा पालने वाला, पत इज्जत, ये इज्जतों को पालने वाले थे। ये लोगों को जो है ये कर्जे देने वाले थे। अगर मुगलों को ले लें, मुगल जो है वो बादशाहों का जो तमाम मिर्जा जो है वो वहां से चला है। ये मिर्जा का लकब जो है ना बादशाहों का था, मुगल बादशाहों का था। तो ये मिर्जा लोग, ये लोहार तरखान, ये भी वहां के हैं। तो इस तरह जो है जो कावी बरादरियां हैं, जिनका अगर माजी देखे तो हर एक का माजी शानदार है, लेकिन उस शानदार माजी को जो बुला दिया गया है। बिल्कुल सही कहा आपने। अच्छा, तमाम नामों की हकीकत क्या है? अगर कोई बंदा मलिक लिखता है, राणा लिखता है, या खान लिखता है, चौधरी लिखता है, राजा लिखता है, तो इसको आप किस तरह से इस कौमियत की पहचान होगी, या को आप इसका तल्लुक कैसे रखेंगे आप? असल में देखो, ये तमाम नाम को आसमान से उतरे हुए नहीं है। ये गुज्जर, जाट, कसाना, लगारी, लाशारी, बलोच, ये आसमानों से उतरे नाम नहीं है। ये तो बाप और बेटू के नाम है। जैसे कि यूची जो है वो बाप है, उसके 4 बेटे थे, एक जाट, एक गुज्जर, एक हान, आहिन और आहिर। बिल्कुल, उसके 4 बेटे थे, उसके 4 बेटे थे। बिल्कुल, तो यही यही आगे डिवाइड हुए। आगे जो है वो गुज्जर की 400 गोते हैं, जाट की 200-400 गोते हैं, बलोचों की 200-400 गोते हैं, कुतुबशाही की उनकी भी काफी गोते हैं। बिल्कुल। तो आगे जो है उनके जो बच्चे हैं, उनके बच्चों ने, अगर एक गुज्जर है तो उसके 300-400 गोते हैं, तो 300-400 गोतों में जिसने भी काम शुरू किया है, किसी ने लोहार का, किसी ने मोची का काम शुरू किया, बिल आखिर वो गुज्जर है। इसी तरह उनका गुज्जर। हाँ बिल्कुल। अगर एक कुतुबशाही है, उसकी अगर 20 गोते हैं, सब कास्ट है, तो जिस सब कास्ट वालों ने जिसने भी काम शुरू किया है, अगर वो कुतुबशाही की गोतु 20 में शामिल है तो वो कुतुबशाही है। बिल्कुल। तो बाकी रहा आपने पूछा कि चौधरी, मियां, राजा, राणा लिखना, जैसे फॉर एग्जांपल मैं अपना नाम कहती हूँ, मैं मुकद्दस मलिक लिखूं उधर, बिल्कुल, तो क्या मलिक जो है वो तो एक टाइटल है। तो टाइटल लिखने में तो किसी को ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए। राणा कोई लिखता है, आप अगर कुछ लिखें, फॉर एग्जांपल आप चौधरी लिखते हैं, तो चौधरी, मतलब फॉर एग्जांपल मेरे साथ कैमरा मैन है जुनेद, तो वो अपने साथ चौधरी लिख ले, तो किसी को क्या ऑब्जेक्शन? बिल्कुल। देखो यहाँ तक बात है ना, चौधरी, राजा, मियां, राणा, मलिक, नवाब, सरदार, जी, ये फड़े नाम है। इन नामों की कतन कोई हकीकत नहीं है। बिल्कुल। जमाना माजी में, पुराने जमाने में ये सिर्फ बादशाहों के नाम थे। मलक, राजा, खान, नवाब, मीर, खान, ये बादशाहों के नाम थे। और जो चौधरी जो था, ये तो अंग्रेजों के लिए जो 14 गांव से मालिया वसूल करते थे, उनको बाद में 14 के लफ्ज से करते करते चौधरी का लफ्ज दिया गया। अब ना वो मालिया का तस्वर है, ना वो बादशाहों के नाम का तस्वर। बादशाह भी गए, नाम भी गए। अब तो इन नामों का करोड़ों में आना कोई तुक नहीं बनता। अगर कुछ लोगों ने इनको इख्तियार किया है तो इनको उनका कोई हक, कोई मिल्कियत नहीं। ये नाम जो तमाम है, ये ना किसी की जात है, ना किसी की कौम है। ये तो अगर बादशाहों के नाम इख्तियार कर लिए हैं तो इसमें सब, इसकी हकीकत सिर्फ इतनी है कि जैसे जनाबी अली कहने के लिए किसी शराइत की जरूरत नहीं होती। वाकई सही बात है, किसी को जनाबी अली कहना हो, तो इसलिए इन नामों को कोई भी इख्तियार करे, उसकी हकीकत जनाबी अली से बढ़कर नहीं है। जब यही नाम आजारादारी का सबब बने कि कुछ लोगों ने कहा हमारे हैं, तो ये नाम जो है ये तकब्बुर में बदल गए। अगर ये नाम आजारादारी में ना आते, इन पर लोगों का कब्जा ना होता, तो आज ये नाम तकब्बुर, जुल्म और सितम का कभी भी अलामत ना बनती। तो मैं तो यही कहता हूँ कि इसका हल ये है कि हर कोई चौधरी, मियां, राजा, राणा, मलिक के नाम में आए, कि इन नामों पर तकब्बुर, जुल्म और सितम की आजारादारी खत्म हो जाए, और बाद में एक वक्त आए
کہ ہر آدمی ان اضافی اور متکبرانہ ناموں کو اتار دے، جیسے کہ باقی ساری ترقی یافتہ دنیا میں ان ناموں کا وجود 1% بھی نہیں، وہاں صرف ایک نام ہے. کیا نام ہے؟ سمتھ. کیا نام ہے؟ شنائڈر. کیا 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 قومیت ہے؟ شنائڈر. کیا قومیت ہے؟ سمتھ. کیا میری کیا آپ کی قومیت ہے؟ لکھ بولر. صرف ایک نام ہے، اور انشاءاللہ یہاں بھی ایک ہوگا. یہ فضول نام، یہ متکبرہ نام سب جو ہے وہ میدان سے چلے جائیں گے، اور تب جا کر ویسے ضرورت بھی کیا ہے. اچھا، ایک طرف اگر دیکھا جائے تو مجھے نہیں لگتا کہ کبھی کسی قومیت پر اس طرح سے ہونا چاہیے، لیکن اگر ایک سائڈ پہ موچی جو ہے وہ کھٹانا لکھتا ہے، ایک طرف گجروں کی بڑی اچھی سی قوم ہے کھٹانا، موچی کا کھٹانا لکھنے میں، گجروں کا کھٹانا لکھنے میں، درزیوں کا اگر قوم لگاری ہے تو ان کا لگاری لکھنے میں، تو ان ناموں کی اگر ہم پوری ایک داد رسی دیکھیں، ان میں تبدیلی دیکھیں، ان میں ایک ڈفرینسز دیکھیں، تو کیا مطلب ایک گجر کو ایک رائٹ بنتا ہے کہ وہ اس موچی کو کہے کہ تم کیوں کھٹانا لکھتے ہو؟ وہ اصل میں بات یہ ہے کہ جب انگریز نے ایک موچی سے کھٹانا قومیت چھین کر اس کو لفظ کمین دیا، وہ سٹاپ ہو گیا. یعنی کہ اچھا، وہ سٹاپ ہو گیا، وہ سٹاپ ہو گیا. یہ بات ہے 100 سال کی. وہ 100 سال سے وہ موچی کھٹانا لکھنے سے باز آ گیا، کیوں؟ انگریز نے اس پر کڑی نظر رکھی تھی. اگر وہ کھٹانا کرائے گا تو اپنے اس پر مزید ظلم ہوگا. ایک موچی نے کھٹانا لکھنا بند کر دیا، ایک کمیار نے گوندل لکھنا بند کر دیا. اب 100 سال سے جو یہاں پر ناموں کی ہزارہ دن لکھنے والے ہیں، وہ 100 سال کی اسی خاموشی پر وہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ واقعی یہ کھٹانا نہیں تھا، واقعی ایک موچی کھٹانا نہیں تھا اور نہیں ہے، اور واقعی ایک کمیار گوندل یا لغاری نہیں تھا اور نہیں ہے. لیکن لاعلمی ہے. اگر وہ تاریخ کا مطالعہ کریں، وہ انگریز کی لگائی پابندیوں کو دیکھیں. میں انشاءاللہ انگریز کی ساتوں پابندیوں کو آپ کی ایک نشست میں سامنے لاؤں گا، اس کی تفصیل بتاؤں گا کہ وہ پابندیاں کس سن میں لگیں، کون سی پابندیاں تھی، اور کس ناانصافی، منصفانہ اور محتسبانہ انداز میں لگیں. تو اب جو ہے وہ سب ناموں پر ادارہ داری رکھنے والوں کو علم ہونا چاہیے کہ وہ ایک موچی اگر گھٹانا ہے. لیکن اگر ہم بات کریں سر اس کی آبجیکشنز کی، تو اس پہ کافی ایلیگیشنز جو ہیں وہ مختلف قوموں کے جو مطلب ہوتے ہیں. فار ایگزامپل گجر ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ مطلب فلاں نہیں، اگر کوئی جٹ ہیں تو وہ کہتے ہیں فلاں میں ہوں فلاں ہوں. تو یہ چیزیں جو ہیں ان کو ماننے یا نہ ماننے سے ان کی انکاری پر آپ کیا کہیں گے؟ ہاں، وہ بات یہ ہے کہ دیکھو، اصل میں صرف جو ہے کہ پچھلے 100 سال سے جب انگریز نے ایک دو دنیا کا تصور دیا تو ایک دنیا خاموش ہوگی. اس نے نہ جی تو ناظرین، آپ ہماری لائیو ٹرانسمیشن بھی دیکھ رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آج کا ہمارا بڑا اہم ٹاپک ماہ رمضان المبارک کے اس سلسلہ میں قومیت پر رکھا گیا ہے، جس کو بہت زیادہ جارحداری لوگوں نے رکھی ہوئی ہے. کچھ ایسے اعزازی نام ہے جیسے ملک رانا یا راجا یا مطلب چودھری ناموں پہ بھی لوگوں کو آبجیکشن. اس پر بات کر رہے ہیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں چودھری اقبال چوہان صاحب. تو لاسٹ ہم بات کر رہے تھے جو سب کے کچھ لوگوں کو ایلیگیشنز ہیں، انکار کیوں ہے، اقرار کیوں ہے، کیوں نہیں مانتے، وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ایک موچی 100 سال سے اپنے آپ کو موچی کہلانا اس نے بند کر دیا ہے. تو اب جو ہے جو ناموں ادارہ میں لکھنے والے وہ بس یہ لا علم ہو گئے ہیں. اس کو لا علم انگریز نے کر دیا، انگریز کے فطرے نے کر دیا ہے، اور اسی فطرے سے ان کی بہتری بھی ہے تو نہ سمجھے. تو بات یہ ہے کہ مسئلہ صرف لا علمی کا ہے کہ وہ موچی اپنی قومیت میں کھٹانا تھا اور کھٹانا ہے. وہ کمیہار ڈیورنگ انگریز کلچر، ہاں، انگریز کے کلچر کے پہلے وہ کمیہار اپنی قومیت میں گوندل تھا انگریز سے پہلے، اور اب بھی ہے. تو بات یہ ہے کہ وہ صرف حقائق کو سمجھے. اور جہاں تک بات نہ ماننے کی، اصل میں بات یہ ہے کہ انگریز کے فل سے دولت، عزت، حکومت جو لوگ حاصل کر رہے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ اس ریاست کو سب کے لیے سانجھا کریں، سب کے لیے مشترکہ کریں. تو مطلب یہ کہ ریاست تو سب کی ہے، ریاست میں عزت، دولت، حکومت، طاقت سب کے لیے برابر ہے. تو وہ بس اس غلط فہمی میں ہے کہ اگر ایک موچی نائی یہ جو ہے کھٹانا چودھری ملک بن جائیں گے تو ہماری چودراہٹ پہ فرق آئے گا. قطعاً ایسی کوئی بات نہیں. ملک کو برابری کے ساتھ، خوشحالی کے ساتھ، پروقار طریقے سے چلنے دیں. اور میں یہ کہتا ہوں کہ جو بھی برابری کو روکتا ہے وہ اسلام کا دشمن ہے، کہ وہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مساوات کو لانے کے لیے آئے تو وہ تو آپ کے بتائے رسے کو روک رہا ہے، وہ مجرم ہے.
اگر ایک موچی کھٹانا لکھتا ہے اس کی حوصلہ افزائی کرے، اس کو شاباش دے. اگر ایک موچی کھٹانے سے بڑھ کر چودھری کہلاتا ہے تو وہ معاشرے کو برابری کی طرف لا رہا ہے، وہ معاشرے کو ظلم و ستم کی طرف، وہ چودھری کے ظالمانہ تصور کو ختم کر رہا ہے. تو مساوات معاشرے کو مساوات پہ لانے کے لیے قابل شاباش ہے، اور اس کے روکنے والے خدا کے مجرم ہیں. بالکل. تو سب انسان کا اس دنیا میں آنے سے لے کر قومیت اور پیشے کا تاریخی وجود اور تصور کیا ہے؟ انسان اس دنیا میں آنے سے لے کر اب تک قومیت اور پیشے کے لحاظ سے 5 ادوار سے گزرا ہے، اور 5واں دور ابھی گزرا ہے. پہلے دور میں جو کہ ہزاروں سال لمبا تھا، اس میں انسانوں کی گزر اوقات صرف بھیڑ بکریاں تھیں، اور آج کا نائی، موچی، کمیار، زمیندار، بلوچ، اس وقت نائی موچی کا وجود تھا، نہ ہی زمیندار کا موجود تھا، کہ زمینداری نہیں تھی، صرف بھیڑ بکریاں تھی. تو آج کا نائی اور موچی اس وقت بھی اپنی قومیت رکھتا تھا، اپنی پہچان رکھتا تھا، اور اس کی پہچان کھٹانا، گوندل، لگاری، بلوچ سے تھی. اس کے بعد دوسرا دور جو ہزاروں سال کا گزرا ہے، اس میں پھر بھیڑ بکریوں کے ساتھ کچھ اور مویشی، بیل، گائے، گھوڑا اور گدھا، وہ بھی شامل ہو گئے. کچھ اور مویشی آ گئے. زیادہ مویشی ہونے کی وجہ سے انسانوں کو چراگاہوں کی ضرورت پڑی. تو وہ ہزاروں میل دور جب کو پتہ چلتا کہ وہاں پر گھاس اچھا ہے، چراگاہیں اچھی ہے، چارہ اچھا ہے، تو وہ ہجرت کرتا تھا ہزاروں میل دور. اور یہی اللہ کی زمین میں انسانوں کے پھیلنے کا راستہ. بے شک. اور اس دور میں بھی آج کا زمیندار، آج کا موچی اور کمیار اپنی پہچان یہ نہیں رکھتا تھا. اس وقت بھی اس کی پہچان، اس کی قومیت کھٹانا، گوندل، لگاری تھی. تیسرا دور آتا ہے، تیسرا دور جو کہ ہزاروں سال چلتا ہے، اس میں پھر مویشیوں کے ساتھ کچھ زمین جو ہے وہ بھی انسانوں نے کاشت کی، لیکن زمین کی ملکیت کسی کی نہیں تھی. کسی نے زمین آج 20 بیگھے رکھی ہے، اگلے سال وہ تنگ آ گیا ہے، اس نے 10 بیگھے رکھی ہے. تو اس وقت جو ہے وہ سب آج کے موچی اور آج کے نائی اور آج کے زمیندار سب کاشتکار بھی تھے، زمیندار بھی تھے، کہ کاشتکاری سب کرتے تھے. لیکن اس کے ساتھ ان کی قومیت کھٹانا، گجر، کھٹانا، لگاری اور کسانا اور گوندل آج کے موچیوں کی اس وقت تھی. پہچان تو تھی بالکل، اس وقت تو وہ ہنر نہیں تھا. ان تینوں ادوار میں ہنر کا کوئی وجود نہیں تھا. پھر آتا ہے چوتھا دور. چوتھے دور میں جب انسان نے دیکھا کہ انسان تھوڑا سا ہوشیار ہوا، اس کی ضرورتیں زیادہ ہوئیں، اس نے دیکھا کہ زمین میں سیلابوں، قحطوں، زلزلوں، طوفانوں، کھاد اور ٹیوب ویل اور نہروں کے نہ ہونے کی وجہ سے اس نے اس میں جو ہے وہ بھوک اور غربت محسوس کی. تو کچھ شاطر لوگوں نے تھوڑے وقت میں آسانی کے ساتھ زیادہ روزی کمانے کی خاطر ہنر مندی کو اختیار کیا، اور ساتھ زمینیں بھی رکھی. تو ایسا ہے کہ جو زمینوں پر اٹکا رہا، تو اگر اس کے پاس 50 بیگھے تھے تو جس نے ہنر اختیار کیا وہ 30 بیگھے زمین رکھ لی، اور ساتھ اس نے ہنر مندی کو بھی اختیار کیا. بالکل. تو اس وقت بھی آج کے نائی موچی کی جو شناخت تھی، جو قومیت تھی، وہ کاشتکار بھی تھا اور وہ ہنرمند بھی تھا. صحیح. تو پھر آتا ہے اس میں پہچان جو تھی اس کی جو تھی، ہنرمند بھی تھا اور کاشتکار بھی تھا. لوگ دوسرا جو تھا اس کی پہچان تھی جو ایکسٹرا، کہ ہنرمند اور کاشتکار بھی تھا اور ہنرمند بھی تھا. پھر آتا ہے پانچواں دور. پانچواں دور جو ہے، پانچواں یا چوتھا دور میں کہہ رہا ہوں، یہ چوتھا دور جاتا ہے. یہ چوتھا دور آیا انگریز نے لایا ہے. انگریز نے پھر اپنے چہیتوں کو زمینیں، جگیریں سب کچھ دے کر، اور جو اس کی آگے نہ بکی اس سے انہوں نے ان کی ساتھ پابندیاں لگا کر ان کو جو ہے وہ سب کچھ چھین لیا. تو اس پانچویں دور میں وہ انگریز نے
मुनाफाना और मुतसबाना अंदाज से एक जीना जब्ती का आगाज किया। तो इस दौर में भी जो कुछ उसे छीना गया है उसकी कौमियतें छीनी गई हैं, एक मोचीनाई और कमियार से खटाना गोंद और लाशारी छीनी गई है। और इंशाल्लाह जो है पाकिस्तान तहरीक मुसावात अंग्रेजों की मुतसबाना बंदरबाट और मुनाफाना तकसीम को बेनकाब करेगी और इंशाल्लाह मुआशरे को उस तरफ लाएगी जैसे कि वो पिछले 4 अदवार में रहा है। पिछले 4 अदवार में एक तसलसल के साथ, एक तारीख के साथ रहा है, अब उसी तरह जाएगा जैसे पिछले 4 अदवार में था। बिल्कुल सही, माशाल्लाह से जी, बड़ी जबरदस्त। आज का जो ये टॉपिक था, इसका मकसद किसी भी इंसान, किसी अदारे या किसी भी कौमियत को टच करना नहीं था, ना ही किसी की इज्जत नफ्स को मजरू करना हमारा मकसद है, लेकिन हमारा मकसद है सिर्फ उस आर्ग्यू पर बात करना, उन मामलात पर बात करना जो अंग्रेज कल्चर में 7 या 8 पॉइंट लगाए गए थे और कुछ लोगों को तजलील किया गया था और कुछ लोगों को नीचा दिखाया गया था, उसको बेसिकली सामने लेकर आना है और एक मसावात का दर्स देना है, एक बराबरी का दर्स देना है। बिल्कुल इस तरह से जैसे हमारे नबी पाक ने फरमाया था कि किसी अरबी को किसी अजमी पर और किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई फौकियत नहीं, सब बराबर है। तो उस यूनिटी की इंतहा पर आज का प्रोग्राम है और आज का ये टॉपिक जो है वो जात पात और उसकी नफी के बारे में है और उस अजारादारी के बारे में है जो कुछ लोग अजारादारी लेकर बैठे हुए हैं कि हम चौधरी हैं, हम फलाने हैं, हम, लेकिन इसका कहीं कथित तौर पर भी पर्पस किसी भी शख्सियत की जात या हस्ती को मजरू करना नहीं है और ना ही किसी की दिल आजारी करना है। सिर्फ और सिर्फ इस प्रोग्राम का मकसद इस मामले को समझना है और यूनिटी कायम करना है। इंशाल्लाह मेरी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में, तब तक के लिए इजाजत चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज, अल्लाह निगहबान।